लीव इनकैशमेंट का कानून नामंजूर। फैसलाबाद में एप्का मुलाजमीन फिर सड़कों पर आ गए। महकमा बिल्डिंग, महकमा नहार, हाईवेज और पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग मुलाजमीन ने जिला काउंसिल चौक में धरना दे दिया। मुतालबात के हक में नारेबाजी। सदर एप्का कहते हैं सूबाई से मुलाजमीन का इस्तेसाल बंद, पेंशन कवानीन में तरमीम वापस ली जाए। झंग में आशूब चशम के मरीजों की मुश्किलात बढ़ गईं। सरकारी हॉस्पिटल में आई ड्रॉप्स नायाब, मेडिकल स्टोर पर मनमानी कीमतें वसूल की जाने लगीं। आशूब चशम की वबा टोबा टेक्सिंग तक फैल गई। जिला में एक माह के दौरान 300 से ज्यादा अफराद मुतासिर। पंजाब हुकूमत ने तफसीलात मांग ली। महकमा सेहत ने रिपोर्ट सूबाई हुकूमत को भिजवा दी। मुतासिर अफराद में 11 से 40 साल के अफराद शामिल। सीईओ हेल्थ के मुताबिक गोजरा में सबसे ज्यादा 125 और टोबा में 120 केसेस रिपोर्ट हो चुके। फैसलाबाद डिवीजन में नहरी पानी चोर मुंहजोर हो गए। महकमा नहार बेबस। जंग ब्रांच अपर केनाल से खरीफ सीजन में नहरी पानी चोरी के 700 वाकयात। फैसलाबाद की हदूद में नहरी पानी चोरी के 221 वाकयात रिपोर्ट। निशाताबाद पुलिस स्टेशन में 211 के मुकदमा दर्ज। एसई लोअर चनाब सर्कल का सीपीओ फैसलाबाद को नहर के इतराफ में पुलिस गश्त के लिए मरासला। महंगी बिजली और पेट्रोल के असरात। प्रेस मटेरियल की कीमतें भी बढ़ गईं। प्रेस मार्केट के ताजिर बढ़ती महंगाई से परेशान। कहते हैं स्याही, गत्ता, पेपर और दीगर सामान महंगा होने से पैदावारी लागत बढ़ती जा रही। दूसरी जानिब फैसलाबाद के ताजिर भी बढ़ती महंगाई पर फट पड़े। नायब सदर एफसीसीआई असलम भल्ली कहते हैं डॉलर 6 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गया, मगर पेट्रोल 26 और बिजली 3 रुपए महंगी हुई। डॉलर में कमी के समरात अवाम तक क्यों नहीं पहुंच रहे? पर है तकरीबन 290 रुपए के करीब इस वक्त ट्रेड हो रहा है। उसके बावजूद उसके असरात नीचे तक नहीं आ रहे। पेट्रोल के रेट जो है वो कम नहीं हो रहे। दीगर एशियाए खुर्दोनोश के रेट भी जो है वो वहीं अपनी सतह पर बरकरार हैं। मेरा सवाल या मेरा मानना यह है कि जब पेट्रोल के रेट बढ़ते हैं, डॉलर के रेट बढ़ते हैं, तो हर चीज़ जो है वो बढ़ जाती है। अब अगर अब इसके डॉलर के रेट कम हुए हैं तो उसके असरात आम आदमी तक क्यों नहीं आ रहे? महंगी पेट्रोलियम मसनूआत, बिजली और टैक्सेस का बोझ। टैक्स नेट में मौजूद अफराद पर मजीद बोझ। कारोबारी सरगर्मियां मांद पड़ गईं। रहती कसर कारोबार में शराय सूद ने पूरी कर दी। कारोबारी अफराद कहते हैं अखराजात बेतहाशा ज्यादा, कारोबार आधे रह गए। इतना मुनाफा नहीं जितना लोगों को बैंकों को देना पड़ रहा। हुकूमत मौसर पॉलिसियां अपनाए। रिक्शा ड्राइवर एसोसिएशन का किरायानामा जारी करने का मुतालबा। सदर पासबान रिक्शा एसोसिएशन मियां एजाज कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत के तनासुब से किराए बढ़ाए जाएं। एफबीआर की सुस्ती सनतकारों के लिए दर्द सर बन गई। सैकड़ों सनतकारों को बरवक्त एनओसी जारी न हुए। खाम माल खरीदारी और रिफंड अदायगियों के मामला लटक गए। टैक्स गुजारों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। पीएचए की अपील सुनी गई। लाहौर हाईकोर्ट ने पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का इकदाम गैर कानूनी करार दे दिया। 2 रुकनी बेंच का पीएचए अकाउंट से रिकवर 8 करोड़ से ज्यादा की रकम 3 दिन में वापस करने का हुक्म। फैसलाबाद में इंडस्ट्री के फरोग के लिए पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन मुतहरिक। इंडस्ट्रियल एरिया नलका कोहाला सरगोदा रोड पर 22 मुख्तलिफ प्लॉट्स की नीलामी का ऐलान। 5 मरला से 10 मरला तक के इंडस्ट्रियल प्लॉट्स की नीलामी 5 अक्टूबर को होगी। निगरान वजीर आला पंजाब का मरीजों के लिए अच्छा कदम। अलाइड हॉस्पिटल 2 फैसलाबाद को भी टॉप मेडिसिन की लिस्ट में शामिल कर लिया गया। 48 एग्जाम की मजीद नई अद्वियात फराहम। 100 से ज्यादा अद्वियात से दिल, गुर्दा, मसाना, जिगर, जिल्द समेत तमाम शोबा अमराज के मरीज मुस्तफीद होंगे। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी सिंडिकेट का 12वां इजलास। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी की जेर सदारत अलाइड हॉस्पिटल 1, 2, जनरल हॉस्पिटल गुलाम मोहम्मदाबाद में सेहत कार्ड से मुतालिक फंड्स के इस्तेमाल, यूनिवर्सिटी में डॉक्टर्स के लिए हॉस्टल, कैफेटेरिया समेत दीगर मंसूबों की मंजूरी दी गई। जहां के कॉलेजेस में सहूलियात की कमी या असासा का बहरान।
طلبہ سائنس مضامین میں داخلہ لینے سے گھبرانے لگے۔ ضلع بھر کے کالجز میں 44% طلبہ نے آرٹس مضامین کو اختیار کیا۔ ضلع کے 6 بڑے کالجز 100 طلبہ کا داخلہ کرنے میں بھی ناکام رہے۔ اساتذہ کی کمی کے باعث طلبہ ٹیوشن سینٹر کا رخ کرنے پر مجبور۔ جنگ میں سٹی سکین کے مریض کے لیے اچھی خبر، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل کی سٹی سکین مشین کو آؤٹ سورس کر دیا گیا۔ ایم ایس ڈاکٹر شہاب کہتے ہیں اب فیس میں 15% کمی ہوگی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں سٹی 41 کی خبر پر ایکشن، ٹی بی کلینک میں 3 سال سے خالی آسامی پر ٹیکنیشین تعینات۔ انچارج ٹی بی کلینک ڈاکٹر افضل کہتے ہیں معاملہ اٹھانے پر سٹی 41 کا شکریہ، ٹیکنیشین پہنچ گیا، ایکس رے فلمیں بھی منگوا لی، ہاسپٹل کے اندر ہی کم پیسوں میں ایکس رے کی سہولت میسر ہوگی۔ فیصل آباد سٹی ٹریفک پولیس کی نااہلی، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر سالہ سال سے بند موٹر سائیکلوں کو کباڑ بنا دیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس نے حوالے نہ کیا۔ ٹریفک اور ڈسٹرکٹ پولیس میں موٹر سائیکلوں کی حوالگی کے ضمن میں رابطہ نہ ہونے کے برابر۔ ٹریفک پولیس نے تجاوزات کی آڑ میں شہریوں کا اٹھایا سامان بھی واپس کیا اور نہ ہی حفاظت کا کوئی انتظام کیا۔ چنیوٹ گورنمنٹ سیکنڈری اسکول فار ایجوکیشن میں بچوں کے لیے اسکریننگ میڈیکل کیمپ، بچوں میں موجود مختلف امراض کی تشخیص اور علاج تجویز کیا گیا۔ فیصل آباد ایگریکلچر یونیورسٹی میں نیشنل ہائی وے اور موٹر وے پولیس کے اشتراک سے روڈ سیفٹی آگاہی سیمینار، انچارج انسپیکٹر عثمان شبیر نے آگاہی دی۔ سینئر ٹیوٹر شوکت علی، لیکچرر انگریزی بہادر علی بھی شریک ہوئے۔ پولیس اور کمیونٹی میں مضبوط تعلق کے لیے چنیوٹ پولیس کا فرینڈ آف پولیس پروگرام، گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کیمپس کے طلبہ کو پولیس دفاتر کے وزٹ، ڈی پی او سے بھی ملاقات کرائی گئی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے اولڈ ایج ہوم میں ربیع الاول کی مناسبت سے محفل میلاد، جامعہ مسجد ولی میں محفل میلاد میں ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر رائے عبدالشکور، ڈی او عبدالمطلب کی شرکت، محمد شہباز چشتی، مزمل سیالوی، عبدالحنان اور غلام مصطفیٰ کی نعت خوانی۔ فیصل آباد میں الخدمت فاؤنڈیشن کے ادارے آغوش الخدمت فاؤنڈیشن کی افتتاحی تقریب، یتیم بچوں میں انعامات تقسیم، بچوں کی ماؤں کی بھی تقریب میں شرکت، الخدمت فاؤنڈیشن ہوم کے نیشنل ڈائریکٹر ارشد ملک، ڈویژنل صدر اور ڈونرز بھی شریک ہوئے۔ چنیوٹ میں محکمہ بہبود آبادی کے زیر اہتمام عالمی یوم مانع حمل پر سیمینار، سی او ہیلتھ ڈاکٹر سہیل طارق، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز منور بخاری کی بھی خصوصی شرکت، ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر ثناء رحمان، لیڈی ہیلتھ وزٹر، سول سوسائٹی بھی شریک ہوئی۔ جنگ میں محکمہ زراعت کی جانب سے فارمر ڈے اور زرعی نمائش، ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی، ڈائریکٹر پلانٹ پروٹیکشن عامر رسول سمیت دیگر افسران کی شرکت، محکمہ زراعت کی جانب سے کاشتکاروں کو آگاہی فراہم کی گئی۔ اور شبلی گرلز کالج فیصل آباد میں طالبات کے درمیان سحر سپر شیف کوکنگ مقابلے، مارکیٹنگ مینیجر محمد اویس، پرنسپل مسز کوکم، اساتذہ اور طالبات کی شرکت۔